बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मकसूद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़फ़र मकसूद ऑफिशियल। नाज़रीन, अब बात करेंगे कराची के हवाले से। तो मुसलसल हम बात कर रहे हैं और कराची में आज भी कुछ सियासी जो है वो डेवलपमेंट्स हुई हैं। आज उस पर भी आखिर में बात करेंगे। सबसे पहले आज बात करेंगे, पूरे मुल्क में तूफान है महंगाई का, और महंगाई कंट्रोल होने का नाम नहीं ले रही है। कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। आटा लोग ढूंढते फिर रहे हैं। आवाम में लाइनें लगी हुई हैं, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं। और हुक्मरानों का हाल ये है कि मुल्क से बाहर यूरोप टूर्स पे जो है वो घूम रहे हैं। एक मोहतरमा यहाँ से गई हुई है, अपने वालिद साहब के साथ घूम रही हैं, कौम को, मुल्क को इस नहज पे पहुँचा के। वो जो अरशद शरीफ शहीद का एक सवाल था ना कि वो कौन था, आज पूरी कौम को पता चल गया है कि वो कौन था। और ये सवाल ना हुक्मरानों का पीछा छोड़ेगा और ना मुल्क और कौम को इस नहज तक लाने वालों का पीछा छोड़ेगा। क्यों नहीं पीछा छोड़ेगा कि जब 350 रुपये किलो मुर्गी थी तो उस वक्त मौलाना फजलुर रहमान, और पता नहीं अभी मंजर आम से बिल्कुल गायब है, और पता नहीं कहाँ जो है वो ख्वाब खरगोश में सोए हुए हैं। उनके कानों में लोगों की चीख पुकार नहीं जा रही है, उनके कानों में लोगों की जो है वो आएँ नहीं जा रही हैं। 350 रुपये किलो मुर्गी थी, 176 रुपये पेट्रोल था, आटा जो है वो 900 रुपये का 10 किलो था। तो मौलाना साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब यहाँ से बड़े सीना चौड़े करके निकले थे कि हम जो है वो महंगाई मुकाओ मार्च करने जा रहे हैं। भाई, महंगाई मुकाओ मार्च करके, रिजीम चेंज ऑपरेशन करके जो हुकूमत बनाई थी, आज उससे दुगनी महंगाई आपने जो है वो कौम को दे दी है। 650 रुपये किलो मुर्गी जो है वो फरोख्त हो रही है। 1600 से 1800 रुपये 10 किलो आटे का थैला जो है वो फरोख्त हो रहा है, और वो भी लोगों को नहीं मिल रहा है। वो भी लोग जो है वो बेचारे मारे मारे घूम रहे हैं। फिर सलामती कौंसिल का इजलास होता है। सलामती कौंसिल के इजलास में सबसे ज़्यादा अहम फैसला ये होता है कि जी मुल्क की मईशियत पे जो बात करेगा उसके खिलाफ जो है वो कार्रवाई होगी। मुल्क की मईशियत पे जो बात करेगा उसके खिलाफ जो है वो मुकदमात कायम होंगे। भाई, हम कर रहे हैं मुल्क की मईशियत पे बात, आप कर रहे हैं FIR है, आप करें मुकदमात। क्यों बोलना छोड़ दें? किस नहज पर आज जो है वो कौम पहुंच गई है, और आप जो है वो कहते हैं कि जी हम जो है वो महंगाई के खिलाफ बात नहीं करें। इतना जो है दहशतगर्द मुल्क के अंदर मौजूद हैं, अपनी रिट कायम करते चले जा रहे हैं। वो सलामती कौंसिल में बात कर रहे हैं कि देखिए मईशियत पे किसी को बात नहीं करने, क्योंकि मईशियत पे बात इसलिए नहीं करनी है कि आपने मईशियत का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। आपने वजीर आजम साहब, आपने कहा था कि मुझे अगर अपने कपड़े उतार के बेचना पड़े तो मैं कपड़े उतार के बेच दूंगा। ये कौम पूछ रही है कि बताएं कि आपने कपड़े तो नहीं बेचे, हाँ आपने जो है वो कौमी असासे बेचना जो है वो शुरू कर दिए हैं। आपने जो है वो मुल्क की मईशियत जो है वो तबाही के दहाने पे जो है वो लाके जो है वो खड़ी कर दी है। दूसरी सिमत में जब कौम इस महंगाई के अजाब से गुजरेगी, जब लोगों के पास खाने के लिए जो है वो पैसे नहीं है, लोग खाली बिजली के बिलों में जो है वो अपनी अपनी पूरी तनख्वाहें उठा के दे रहे हैं। कराची में गैस के लिए शहरी तरस रहे हैं। एक तरफ गैस नहीं है, जो शहरी बाहर रोटी लेने जा रहे हैं उनको 30 रुपये 25 रुपये की आज जो रोटी बिक रही है वो होटल वाले बता रहे हैं कि ये आने वाले हफ्ते में 40 रुपये की मिलेगी। तो भाई, इस नहज तक पहुंचाने के लिए वो अरशद शरीफ शहीद का सवाल अपनी जगह मौजूद है, बल्कि कौम जान तो गई है, पर ये सवाल पीछा नहीं छोड़ रहा कि वो कौन था जिसने कौम को इस नहज पे लाके खड़ा किया। वो कौन था जिसने पाकिस्तानी मईशियत का भट्टा बिठवा दिया। वो कौन था जिसने सर्टिफाइड डाकुओं को जो है वो लाके मुल्क पर मुसल्लत कर दिया। वो कौन था जिसने जिस मुल्जिम पर फर्द जुर्म आयद हो रही थी उस मुल्जिम को जो है उस दिन वजारत उज़्मा का हल्फ उठा दिया। तो कौम अपने मुजरमों को पहचान चुकी है। अब
ضرورت اس امر کی ہے کہ پاکستانی قوم کی جو ہے وہ جان جو ہے وہ اس مصیبت سے جو ہے وہ چھڑوائی جائے، الیکشن کی طرف ملک کو لے کے جایا جائے۔ لوگ قرضہ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آپ کو بتاتا چلوں IMF قرضہ دینے کے لیے آپ کو تیار نہیں ہے، ڈالر بے قابو ہوا ہے، اور یہ ان کے پاس قومی خزانے میں زرد مبادلہ کے ذخائر موجود نہیں ہیں۔ آپ کے پاس قومی خزانے میں ڈالر موجود ہو نہ ہو، پر جس قسم کی سیاست یہ امپورٹڈ سرکار کرتی آئی ہے، ان کے پاس ان کے خزانوں میں اپنا تو پیسہ بھرا ہوا ہے، ان کے خزانوں میں اپنی اولادوں کا تو پیسہ بھرا ہوا ہے، انہوں نے تو اپنے بینک بیلنس ملک سے باہر بنا رکھے ہیں۔ اس ملک کے خزانے میں جو ہے وہ ذخائر موجود نہیں ہیں۔ اب آپ کے خزانے میں جو ہے وہ ملکی جو زرد مبادلہ ہے وہ اس سطح پر نہیں ہے، پر آپ کے حکمرانوں کے پاس سیاسی مخالفین کی ننگی ویڈیوز موجود ہیں، آپ کے حکمرانوں کے پاس سیاسی مخالفین کی آڈیوز موجود ہیں، آپ کے حکمرانوں کے پاس سیاسی مخالفین کی جو ہے وہ غیر اخلاقی تصویریں موجود ہیں، اور یہ کام ایک وہ محترمہ اس ملک سے فرار ہیں، وہ بہت اچھے سے جو ہے وہ کرتی ہیں۔ تو قوم مشکل سے مشکل ترین حالات سے گزر رہی ہے، اور ان امپورٹڈ حکمرانوں کو جو ہے وہ عیاشیوں سے اور اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف مقدمات بنانے سے ایک شخص کا فوبیا ہوا ہے، عمران فوبیا میں مبتلا ہے، کہ کسی طریقے سے بس ہم جو ہے نا وہ انتقام لے لیں۔ آج یہ انتقام کی سیاست میں جلتے میں آپ کو بتا رہا ہوں، انہوں نے قوم کو جو ہے وہ اندھیرے کھائی کی طرف جو ہے انہوں نے بھیج دیا ہے، انہوں نے اندھیرے گلی میں جو ہے وہ قوم کو بھیج دیا ہے۔ کوئی جو ہے وہ ان کے پاس پالیسی نہیں ہے، کوئی ان کے پاس جو ہے وہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جس سے کوئی ایسی پلاننگ نہیں ہے کہ جس سے یہ اس قوم کو جو ہے وہ ریلیف دے سکیں۔ مہنگائی کی شرح مزید اگر بڑھی تو مجھے یہ بتائیے کہ جو غریب آدمی 20,000 روپے پہ کام کرتا ہے، جو 22,000 روپے پہ کام کرتا ہے، جو کرائے کے گھر میں موجود ہے، کیا وہ اپنے گھر کا کرایہ دے گا، اپنے بچوں کو پڑھائے گا، یا وہ اب 2 وقت کی روٹی جو اب ہوٹل پہ 25 سے 30 روپے کی ملنے لگی ہے، وہ جو 10 کلو آٹا اب 1800 روپے کا مل رہا ہے اور وہ بھی ناپید ہے، وہ خریدے گا، یا جو ہے اپنا جو ہے گھر کا جو ہے وہ نظام چلائے گا؟ تو اب سوچنے کا عمل یہ ہے کہ کس طریقے سے جو ہے آپ نے جو ہے وہ اس ساری چیزوں کو کنٹرول کرنا ہے، اور اس سرکار سے تو آپ بالکل توقع نہ رکھیں کہ یہ کچھ کنٹرول کر سکتے ہیں۔ صرف اور صرف ایک سوال آج بھی اپنی جگہ موجود ہے کہ وہ کون تھا جو ان سارے حالات کا ذمہ دار ہے۔ قوم جان گئی ہے، پر یہ سوال پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ ارشد شریف شہید کا یہ سوال جب جب قوم تکلیف اٹھائے گی، جب جب قوم پریشانی اٹھائے گی، جب جب قوم اس عذاب کو جھیلے گی، قوم پوچھے گی کہ وہ کون تھا کہ جس نے اس ریجیم چینج آپریشن کر کے ان لٹیروں کو ہمارے اوپر مسلط کیا تھا، اور آج ہمارا قوم کا اور ملک کا جو ہے وہ انہوں نے بھٹا جو ہے وہ بٹھا دیا ہے۔ تو پوچھیں، اخلاقی جرات پیدا کریں، آواز اٹھائیں۔ جب تک عوام آواز نہیں اٹھائے گی، جب تک جو ہے ان کے کانوں پہ جو نہیں رنگے گی، انہوں نے صرف باہر ملکوں کے دورے کرنے ہیں، ٹرپ کرنے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے اس قوم کو جو ہے وہ لالی پاپ دے دینی ہے۔ تو آپ نے اب لالی پاپ نہیں لینی ہے، الیکشن میں اسی لیے نہیں جانا چاہ رہے ہیں کہ یہ قوم انتقام نہ لے لے، یہ قوم جو ہے وہ مسترد نہ کر دے، تو آپ نے اس کی بھی تیاری رکھنی ہے۔ اور دوسرا، ہر محاذ پہ ان کا محاسبہ کریں، ان کی کرپشن کا محاسبہ کریں، جب جا کے ان چوروں سے، لٹیروں سے، ڈاکوؤں سے جو ہے وہ اس قوم کی جو ہے جان چھوٹے گی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔